आजकल का जो ये मीडिया का गंध है उसके मुतालिक कुछ स्टेटिस्टिक थी, मगर वो इतनी गंदी है कि उसको नकल करने कोई दिल नहीं चाहता। मुझे बहुत तरद्दुद था कि ये बात बतानी नहीं चाहिए, लेकिन उसमें अजीबोगरीब बातें हैं। हर चार घंटे के अंदर एक नंगी फिल्म सिस्टम के ऊपर अपलोड हो रही है, हर चार घंटे के बाद। जो इंटरनेट देखने वाले हैं उनमें से 35% जो नंगी फिल्में देखते हैं वो औरतें होती हैं। हर रोज जो ईमेल लिखी जाती हैं उनमें से 2.5 बिलियन ईमेल जो होती हैं वो सेक्स से मुतल्लिक होती हैं। 2.5 बिलियन डेली ईमेल वो सेक्स से मुतल्लिक होती हैं। बाहर मुल्कों में 56% जो डाइवोर्स हो रही है उसकी बुनियादी वजह बीवी या मियां उनमें से कोई ना कोई नंगी फिल्में देखता है, इसलिए वो अपने साथी से मुतमिन नहीं होता और उनकी जिंदगी में प्रॉब्लम आते हैं। 3 स्टेजेस हैं, ये जरा समझने वाली बात है कि आमतौर पर हर नौजवान समझता है कि ये नंगी फिल्में बुरी चीज है, मगर इसको इसका आदि बना दिया जाता है, एडिक्शन इसकी हो जाती है। लोग जैसे शराब का नशा होता है, नंगी फिल्मों का इसी तरह नशा हो जाता है। और उसके 3 स्टेप्स हैं। पहला स्टेप है डिसेंसिटाइजेशन। डिसेंसिटाइजेशन का मतलब ये कि जो बंदा नंगी फिल्में देखने लग जाता है तो वो फिर बुरे को बुरा नहीं समझता। यानी शुरू के चंद दिन तो मलामत होती है, फिर वो रूटीन बन जाती है। तो पहले स्टेप को कहते हैं डिसेंसिटाइजेशन। फिर दूसरा स्टेप आ जाता है, उसको कहते हैं एक्सेप्टेंस, कि बंदा उस बुराई को फिर तस्लीम कर लेता है। और तीसरा स्टेज है डिस्टॉर्शन। डिस्टॉर्शन का माना कि बंदा उस गुनाह को जिंदगी का हिस्सा ही समझना शुरू कर, इसके बगैर तो गुजारा ही नहीं, यही तरीका है। तो आजकल मीडिया के जरिए इंसानों के दिमाग की सोच को डिस्टॉर्ट कर दिया गया है, जिस वजह से जिंदगियों के अंदर बहुत परेशानियां हैं। शरीयत ने शुरू से ही इन तमाम गंदी चीजों से बचने की जो है हमें तलकीन फरमाई। लिहाजा जो लोग अल्लाह ताला के रास्ते पे चलना चाहते हैं उनको चाहिए कि वो इंटरनेट को तो अपना दुश्मन समझे। ठीक है, कारोबारी इस्तेमाल की वजह से हम ये नहीं कह देते कि जी हर बंदे के लिए हराम है। ठीक है, जो कारोबार के लिए इस्तेमाल करते हैं तो जायज काम के लिए जायज है, नाजायज काम के लिए नाजायज है, मगर अक्सर व बेशतर उसका नाजायज इस्तेमाल ही हो रहा होता है। इससे बचने की कोशिश करें। और फेसबुक के बारे में तो जवाब का फतवा ही नहीं हो सकता, क्योंकि किसी ने मुझे ये बताया जो इस लाइन के लोग हैं कि फेसबुक पे जो बंदा जाता है पूरे 5 मिनट के अंदर कोई ना कोई गैर महरम लड़की उसके स्क्रीन पे आ जाती है। तो अगर 5 मिनट के अंदर उसने गैर महरम लड़की को देखना है तो उसका खोलने का जवाब ही नहीं दिया जा सकता। तो फेसबुक पे तो जाना ही हराम है, यूं समझ लें। जो अल्लाह का कुर्ब हासिल करने वाले लोग हैं वो इस मीडिया के गंध से अपने आप को बचाएं, और हो सकता है कि इसी गंध की वजह से उनकी तरक्की ना हो रही हो। वो बढ़ना चाहते हैं मगर उनके पांव बंधे हुए हैं। अल्लाह ताला इस गिरफ्तारी से हमारी जान छुड़ाए। और फिर इसका फाइनल नतीजा लिखा हुआ है कि तलाकें हो जाती हैं और बंदे डाइवोर्स होने के बाद डिप्रेशन हो जाती है, और डिप्रेशन के बाद इसका अंजाम कि वो लोग खुदकुशी करते हैं। जिन लोगों को ऐसी फिल्में या ऐसी चीजें देखने की आदत हो उनके लिए भी चंद नसीहतें हैं, वो जरा सुन लीजिए, ये काम की बातें हैं। कि वो बंदा अपनी विल पावर को बढ़ाए, सबसे पहला काम डिटर्मिनेशन पावर, विल पावर। चूंकि विल पावर मजबूत होगी
तो इंसान इंटरनेट पे तो काम करेगा मगर गंदी वेबसाइट पे नहीं जाएगा, और अगर विल पावर कमजोर होगी तो फिर खुद ब खुद उस तरफ खिंच जाएगा। तो विल पावर को मजबूत करें जिक्र की कसरत के जरिए से, और जिन लोगों को अल्लाह ने मजबूत कुव्वत इरादी दी है उन अल्लाह वालों की सोबत में बैठने से अपनी कुव्वत इरादी को मजबूत करें। फिर जो लोग एक्सरसाइज करते हैं उनकी भी विल पावर मजबूत हो जाती है, जो लोग मुनासिब सोते हैं रात को उनकी विल पावर भी मजबूत होती है, फिर जो लोग फास्टिंग रोजा रखते हैं रोजा रखने से भी विल पावर मजबूत हो जाती है, मेडिटेशन जो लोग मुराकबा करते हैं उससे भी विल पावर मजबूत हो जाती है, और एक पॉइंट ये है कि जो लोग ऐसा गुनाह करते हैं एक्नॉलेज दैट यू आर एडिक्ट, उसको जस्टिफाई ना करें, अपने आप को जस्टिफाई ना करें जी मैं इस वजह से देखता हूं मेरी बीवी मेरी बात नहीं मानती मेरे साथ ठीक तरह से नहीं रहती लिहाजा मैं इंटरनेट पे ये तस्वीरें देखता हूं, नहीं एक्सेप्ट करें कि हाँ मेरे अंदर ये गुनाह मौजूद है, तब उसकी रेमेडी होगी। इन तमाम बुराइयों से बचने के लिए अल्लाह ताला का मजबूत यकीन वो जरूरी है। हम अगर स्क्रीन देख रहे होते हैं तो उस वक्त अल्लाह ताला हमें भी देख रहे होते हैं कि ये क्या बैठा तमाशे देख रहा है, और जितनी वीडियोज हों इमेजेस हों ऑडियोज हों उन सब को खत्म कर देना चाहिए डिलीट कर देना चाहिए, और कंप्यूटर इस्तेमाल भी करना हो तो पब्लिक प्लेस पे इस्तेमाल करना चाहिए बंद कमरों में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, और आदमी को टेम्पटेशन को बर्दाश्त करना ये भी सीखना पड़ता है। ये जो शहवत का जोर है ये चंद लम्हों की बात होती है, इंसान अगर अल्लाह के लिए उसको थोड़ी देर रोके तो अल्लाह ताला इस मुसीबत से निजात अता फरमा देते हैं। हजरत मजदूब रहमतुल्लाह फरमाते हैं तबीयत की रौ जोर पर है तो रुक, तबीयत की रौ जोर पर है तो रुक, नहीं तो ये सर से गुजर जाएगी, हटा ले ख्याल इससे कुछ देर को चढ़ी है नदी ये उतर जाएगी। थोड़ी देर के लिए इंसान गुनाहों से अपना जहन हटा ले ये सैलाब जो चढ़ जाते हैं ना ये उतर भी जाता है ये खत्म हो जाती है। फरमाते हैं कर नफ्स का मुकाबला हाँ बार बार तू, सौ मर्तबा बिहार के हिम्मत न हार तू, इसको पिछाड़ के भी न पिछड़ा हुआ समझ, हर वक्त इस कमी से रह होशियार तू। अब दो तीन नुक्ते आखिर पे जो हमें जेहन में रखने चाहिए कि ये शहवत से मुतल्लिका जो गुनाह है ना उनसे बचने के लिए दो तीन नुक्ते जेहन में रखें। पहली बात कि अल्लाह ताला ने इंसान का रिज़्क मुतय्यन फरमाया है, वहीं मिन शैइन इल्ला इन्ना खज़ाइनु, जो भी चीज है उसके हमारे पास खजाने हैं, वमा नुनज़िलुहु इल्ला बिक़दर मालूम, हम उसको एक मालूम अंदाजे के मुताबिक उतारते हैं, हमने दुनिया में कितने लुकमे खाने हैं ये तयशुदा है, कितना पानी पीना है तयशुदा है, हम उस वक्त तक नहीं मर सकते जब तक एक कतरा जो रिस्क में लिखा है हमने उसको पी ना लिया हो। इसलिए बाद लोगों को आप देखते हैं पानी पी रहे होते हैं और एक घूंट लेते हैं गिलास रखते हैं और उनकी मौत आ जाती है, उन्होंने उतना ही पानी पीना होता है रिस्क कितना ही था, जो मजीद पानी था वो उनका रिस्क नहीं था, लुकमा लेते हैं बाकी रोटी रह जाती है मौत हो जाती है उनका रिस्क कितना ही था। हमारी जिंदगी में जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे लिए जिन्स के मजे रखे हैं निकाह के जरिए से वो हमारा रिस्क है, वो हमें मिलने ही मिलने हैं, अगर हम शरीयत के मुताबिक करेंगे तो अज़्दवाजी जिंदगी की लज्जतें नसीब होंगी, और अगर हम वक्त से पहले उनको लेने की कोशिश करेंगे तो कोटा हमारा ही है जो खत्म होगा और गुनाह ऊपर से होगा, गुनाह ऊपर से होगा। इसलिए कमारे बच्चे शादी से पहले जिन से गुनाहों में पड़ जाते हैं तो वो ये में सोचें कि हम जो लज्जतें ले रहे हैं ये नसीब हमारा ही है,
اگر ہم نکاح کے بعد لیں گے تو یہ کامل لذت ملے گی ہمیں، اور اگر نکاح سے پہلے غلط طریقوں سے شہوت پوری کریں گے تو طریقہ بھی غلط ہوگا اور اوپر سے گناہ بھی ملے گا۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اگر شادی سے پہلے ان گناہوں میں پڑ گیا تو جب شادی ہو جاتی ہے تو ان کا کوٹا ہی تھوڑا ہوتا ہے، لہذا وہ اپنے زندگی کی جو ساتھی ہے اس کی تمناؤں کو پورا ہی نہیں کر پاتے۔ اس سے ازدواجی زندگی کے اندر پریشانی آتی ہیں، پھر بیویاں خاوند کے سامنے غصہ کرتی ہیں، آرگومنٹ کرتی ہیں، اور اکثر ایسے لوگوں کے درمیان ناچاتی رہتی ہے۔ یا دوسرا طریقہ یہ کہ جب بیوی خاوند سے مطمئن نہیں ہوگی تو وہ بھی گناہ کا راستہ جو ہے اختیار کرے گی۔ تو ایسے لوگ جو کمارے پن میں گناہوں میں پڑتے ہیں وہ یہ ذہن میں رکھیں کہ شادی کے بعد ایسا نہ ہو کہ ہماری بیوی ہی کہیں گناہ کے راستے میں نہ پڑ جائے۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ یہ زنا جو ہے اس کا قصاص ہوتا ہے۔ قصاص کا کیا معنی؟ کہ اگر آج میں زنا کر رہا ہوں تو اس کے بدلے کوئی نہ کوئی گھر کی عورت اس کو پورا کرے گی قصاص کو۔ تو اگر ماں زنا کر رہی ہے تو وہ سوچے کہ کیا میری اس حرکت کا بدلہ میری بیٹی چکائے گی، میری بیٹی بھی اسی راستے پر چلے گی۔ اگر خاوند یہ عمل کر رہا ہے تو اپنی بیوی کے بارے میں سوچے کہ میں اگر کسی غیر عورت کے ساتھ یہ گناہ کر رہا ہوں تو میری بیوی، میری بیٹی وہ بھی اسی کو پورا کرے گی۔ حدیث مبارکہ ہے، تم غیر عورتوں کے ساتھ پرہیزگاری کا معاملہ کرو، لوگ تمہاری عورتوں کے ساتھ پرہیزگاری کا معاملہ کریں گے۔ اور جو انسان غیر عورتوں کے ساتھ بدکاری کا معاملہ کرے گا تو علماء نے لکھا ہے کہ اس کے گھر میں بدکاری ہوگی، اور اگر گھر کی عورت سے نہیں ہوگی تو گھر کی دیواروں کے ساتھ بدکاری ہوگی۔ یعنی اس نے اس کا قصاص چکانا ضرور ہے۔ تو کیا ضرورت ہے اس گناہ میں پڑنے کی کہ جس گناہ کا قصاص ہماری اولادیں آگے چکائیں گی؟ ہمارے اپنے گھروں میں گناہ آئے گا، اس لیے اپنے آپ کو گناہ سے روکیے اور وہ عمل کیجئے جس کی شریعت نے اجازت دی ہے۔ جب تک دل میں یہ خوف نہیں ہوگا کہ اس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں اور اس کا قصاص دینا پڑے گا، انسان ان گناہوں سے نہیں بچ سکتا۔ چنانچہ یہ دو تین باتیں ذہن میں رکھیں کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ ہمارا ہی رزق ہوتا ہے، ہم اس کو خلاف شرع طریقے سے کیوں حاصل کریں؟ یہ تو ایسا ہی ہے کہ مزدور کو تنخواہ ملنی تھی اور وہ تنخواہ کو چوری کر لے، اس کو کون عقل مند کہے گا؟ اور بے وقوف آدمی، یہ تمہاری تو تنخواہ تھی، تم دو دن صبر کر لیتے تو تمہیں مہینے کی تنخواہ مل جاتی، تم نے وقت سے پہلے اس کو چوری کر لیا تو مالک کی نظر میں مجرم بن گئے۔ یہ ہمارا ہی رزق ہے جو ہمیں ملنا ہے، ہم وقت سے پہلے جو کرتے ہیں یہ گناہ تو ہم اللہ کی نظر میں بھی مجرم بن جاتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کا قصاص ہے۔ اور ایک تیسری بات کہ یہ جو جنسی گناہ ہیں یہ اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہیں، اس لیے فرمایا ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی نہ جانا۔ یہ نہیں کہا کہ زنا نہ کرنا، قریب بھی نہ جانا، یعنی جو اس کی مبادیات ہیں اس سے بھی بچو۔ بات کرنا، دیکھنا یہ ابتدا ہے، اس سے بھی بچو۔ چنانچہ ہم اس سے بچیں اور احیاء اور پاک دامنی کی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ پھر ایک مرتبہ حضرت رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ سنایا جس کو تلبیس ابلیس میں بھی لکھا ہے۔ ایک حافظ قرآن تھا، اس نے کسی بے ریش لڑکے کو شہوت کی نظر سے دیکھا تو اس کے استاد نے کہا کہ تم نے ایسا کیوں غلط نظر ڈالی؟ تو اس نے آگے سے جسٹیفائی کیا، نہیں میں نے تو ویسے ہی دیکھا ہے، اور کہہ دیا کہ اللہ ایسی شکلوں کو بھی جہنم میں ڈالیں گے۔ تو حضرت رحمت اللہ نے فرمایا کہ وہ حافظ قرآن تھا، اس ایک نظر ڈالنے کی وجہ سے 20 سال کے بعد قرآن پاک ہی بھول گیا۔ تو جب یہ بیان میں واقعہ سنا تو مجھے بہت پریشانی ہوئی۔ بعد میں کھانے پہ حضرت نے اپنے ہاں بلایا تو میں نے حضرت سے عرض کیا کہ حضرت میں کم علم ہوں، کم سمجھ ہوں، مجھے کچھ باتیں سمجھ میں نہیں آتی، آپ اجازت دیں تو میں آپ سے پوچھ لوں۔ فرمایا پوچھو۔ میں نے کہا کہ حضرت
ایک بندے نے ایک مرتبہ بدنظری کی اتنی بڑی سزا کہ قرآن پاک کو ہی سینے سے نکال لیا گیا. تو حضرت نے فرمایا ہاں وہ اس لیے کہ یہ اللہ تعالی کی غیرت کا معاملہ ہے. میں نے پوچھا حضرت کیا معنی؟ تو فرمایا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انا اغیر الناس, میں انسانوں میں سب سے زیادہ غیور ہوں, واللہ اغیر منی, اللہ مجھ سے بھی زیادہ غیور ہے. تو اللہ غیرت کرتے ہیں کہ ایک بندہ مجھ سے محبت کرنے کے بجائے غیر سے محبت کا اظہار کر رہا ہے. یہ اللہ کی غیرت کا معاملہ ہے. اور جہاں غیرت کا معاملہ آ جاتا ہے وہاں اللہ تعالیٰ ایمان سے بھی محروم کر دیں تو یہ بھی ممکن ہے. اس لیے جو دوست لکھتے ہیں نا آئی لو یو, یہ تین لفظ لکھتے ہوئے ہاتھ کانپنے چاہیے, بندے کا دل کانپنا چاہیے کہ میں کسی کو یہ لفظ لکھ رہا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ اس میسج کو بھیجنے پر اللہ تعالیٰ اپنے دفتر میں یہ لکھوا دیں کہ آئی ڈونٹ لو دس پرسن, یہ تو غیر سے محبت کرتا ہے, یہ میرے محبت کرنے والوں میں شامل نہیں ہے, اس کا نام نکال دو میری. تو کہیں اللہ کے دفتروں سے ہمارا نام ہی نہ نکال دیا جائے. ایسے الفاظ مت کہیں کسی کو, اس کو کہیں جہاں شریعت نے اجازت دی ہے, اس کے علاوہ نہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی غیرت کا معاملہ ہے. اس لیے ایسے گناہوں سے بچنا اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا یہ ہمارے اوپر لازم ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں شہوت کے گناہوں سے محفوظ فرمائے اور ہمیں اپنے نفس پر غالب آنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.